बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िलहाल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। कुरम के मामले पर बात करेंगे। ज़िला कुरम खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी ज़िला है। ये किसी ज़माने में कुरम एजेंसी हुआ करता था। अफ़गानिस्तान से इंतहाई क़रीब है, बल्कि इस पाकिस्तान के नक्शे में अगर आप देखें तो मगरबी सरहद की तरफ जो एक कोना निकला हुआ है, ये कुरम का इलाका है। और यहाँ पर माजी में शिद्दत पसंदी भी रही है, शिद्दत पसंद तंजीमों की सरगर्मियाँ भी रही हैं। आजकल आपको पता है कि वहाँ पर मसले की फसादात जो हैं ये होते रहे। अच्छी बात यह है कि वफाकी हुकूमत ने और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इंतहाई संजीदा कुछ इक़दाम किए हैं। वफाक के नुमाइंदे गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी एक सियासी जरगा लेकर कोहाट गए थे। वहाँ पर उनकी मुख्तलिफ़ फ़रीक़ैन से जरगे के ज़ो माह से मुलाकातें हुई। और इसी तरह वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इससे कबल गए थे, वो भी कोहाट ही गए थे। लेकिन इससे पहले वज़ीरिया हेलीकॉप्टर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक सरकारी वफ़द जो है ये पहुंचा था पारा चिनार। यहाँ पर पारा चिनार में भी और सद्दा में भी इनकी मुलाकातें रहीं। इस मामले पर तफसीली बात करनी है। खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी रीजन में जब हम अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं तो ये इंतहाई एक संजीदा मामला है। खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी ज़िला डेर इस्माइल खान, इस एक ही ज़िला से गवर्नर और वज़ीर आला का ताल्लुक़ है। इसी ज़िला से मौलाना फजल रहमान ताल्लुक़ रखते हैं। इसी ज़िला से IG पुलिस खैबर पख्तूनख्वा ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें आप हालात की संगीनी का अंदाज़ा इस अमर से लगा सकते हैं कि आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के कज़न सरदार सकलैन गंडापुर को नामालूम अफराद ने गोली मारकर शहीद कर दिया। क्या मुहर्रकात हैं इस कत्ल के, क्या वजूहात हैं, कौन मुलव्वस हो सकता है, ये दहशत गर्दी है या कोई और मामला है? इस मामले की तहकीकात अभी जारी हैं। जब ये वीडियो रिकॉर्ड करवाई जा रही है तो इस वक्त तक नामालूम अफराद का पता नहीं लगाया जा सका। खैबर पख्तूनख्वा में आपको पता है कि TTP सरगर्म है, कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान, और ये बलूचिस्तान में भी इसने कुछ कार्रवाइयाँ की हैं। सबसे पहले कुरम पर तफसीली बात करने से पहले कुरम पर बात इसलिए करना ज़रूरी है क्योंकि आज खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास हुआ है। इसमें कुरम के हवाले से इंतहाई अहम फ़ैसले किए गए हैं। एक फ़ैसला डी चौक में जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के कारकुनों को मुबैना तौर पर गोलियाँ मारकर शहीद किया गया, उनके लिए मुआवजे का ऐलान भी किया है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने। TTP का दावा है कि सिर्फ नवंबर के महीने में जो उस तहरीक तालिबान की तरफ से जो हमले किए गए वो 207 हमले किए गए। जनूबी वज़ीरिस्तान में 63 हमले किए गए, टांक में 26, डेर इस्माइल खान में 6 हमले किए गए, शुमाली वज़ीरिस्तान में 39, बन्नू में 5, ज़िला लकी मरवत में 2 हमले किए गए, खैबर ज़िला में 25, पेशावर में 5, मोहम्मद में 4 हमले किए गए, बाजोड़ में 9, सवात में 2, लोअर दीर में 1, अपर दीर में 1, कुरम में 6, कोहाट में 1, करक में 1 हमला किया गया। इसी तरह जनूबी पंजाब के हवाले से बताया गया है, ज़िला डेरा गाजी खान में 4 हमले किए गए, पशीन में 1, ज़िला क्वेटा में 1, किला अब्दुल्ला में 1 हमला किया गया, ज़िला मर्दान में 2 हमले किए गए। इसी तरह जोब में 1 हमला किया गया, ज़िला हरनाई में 1 हमला किया गया। और ये भी बताया गया है कि इन हमलों में स्नाइपर लेज़र हमले जो हैं ये 88 किए गए, गोरिल्ला हमले 41 किए गए, घात लगाकर हमले जो है ये 31 किए गए, दस्ती बम धमाके 18 किए गए, जवाबी हमले 15 किए गए, तारुजी हमले 10 किए गए, टारगेटेड हमले जो हैं ये 4 किए गए। इन्होंने मुतबादिल मदे मुकाबिल फ़रीक का नुकसान भी बताया है 138 और ज़ख्मी 112, गिरफ्तारियाँ 6 बताई गई हैं। जो ये भी साथ में बताया गया है कि 30 अदद फ़ौजी गाड़ियाँ, 49 अदद कैमरे, 4 अदद फ़ौजी पोस्टें, 2 अदद टैंक्स, 5 ड्रोन कैमरे और मुतअद्दिद सोलर पैनल्स और दीगर अस्करी साजो सामान जो है ये भी तबाह किया गया है। और साथ जो हासिल शुदा सामान है जिनको ये माली गनीमत कहते हैं, 15 अदद राकेट के गोले, 6 अदद क्लाशनकोफ, 5 अदद लेज़र गन्स, 1 अदद राकेट लॉन्चर, 1 अदद पिस्तौल और सैकड़ों गोलियां और जो बाकी अस्करी साजो सामान है ये कब्ज़े में लिया गया है। ये TTP का दावा है। और TTP आपको पता है कि इसकी क़यादत के हवाले से पाकिस्तान का इल्ज़ाम है कि ये अफ़गानिस्तान में है। TTP के जो हमलों की मनसूबाबंदी होती है, पाकिस्तान का ये दावा है कि ये अफ़गानिस्तान में होती है। अफ़गानिस्तान की हुकूमत इस दावे की आपको पता है कि तरदीद करती रही है। माफ़ कीजिएगा। कुरम के मामले पर बात करते हैं। ज़िला कुरम के मामला तो खैर रूटीन का था, खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास हुआ है, लेकिन चूँकि कुरम का मामला खासा गर्म रहा है तो इसमें बहुत ज़्यादा बात की गई है।
کابینہ کے ارکان کو باقاعدہ بریفنگ دی گئی اس معاملے کے حوالے سے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ اب تک 133 قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے، جبکہ 177 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ بریفنگ میں یہ بتایا گیا ہے کہ مسئلے کے پرامن اور پائیدار حل کے لیے گرینڈ جرگہ تشکیل دیا گیا ہے۔ یہ جرگہ علاقے میں امن کی مکمل بحالی تک وہاں قیام کرے گا۔ کرم میں کچھ عناصر فریقین کے درمیان نفرت پھیلا کر حالات کو خراب کر رہے ہیں۔ ایسے عناصر کو دہشت گرد قرار دے کر ان کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایسے عناصر کی نشاندہی کر کے انہیں شیڈول 4 میں ڈالا جائے گا۔ کرم میں قائم بنکرز مسمار کیے جائیں گے، یعنی مورچے جو ہیں یہ مسمار کیے جائیں گے۔ لوگوں کے پاس موجود بھاری اسلحہ جمع کیا جائے گا۔ کرم شاہراہ کو محفوظ بنانے کے لیے مختلف مقامات پر 65 چوکیاں قائم کی جائیں گی۔ علاقے میں فرنٹیئر کانسٹیبلری کے پلاٹونز کی تعیناتی کے لیے وفاقی حکومت کو مراسلہ ارسال کیا گیا ہے۔ کرم میں جنگوں کے دوران شہید ہونے والوں کے ورثاء اور زخمیوں کو مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ کابینہ کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ علاقے میں ہونے والے املاک کے نقصانات کے لیے متاثرین کو معاوضے دیے جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے علاقے میں سروے کا عمل جاری ہے۔ مالی امداد اور معاوضوں کے لیے 380 ملین روپے جاری کیے گئے ہیں۔ ضرورت پڑنے پر مزید فنڈز بھی جاری کیے جائیں گے۔ علاقے میں بدامنی کی وجہ سے دوسرے اضلاع میں نقل مکانی کرنے والے خاندانوں کی فوری اور باعزت واپسی عمل میں لائی جائے گی۔ اس سارے عمل کی حکومتی سطح پر مانیٹرنگ کے لیے صوبائی وزیر قانون، مشیر اطلاعات اور متعلقہ پارلیمنٹیرینز پر مشتمل کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ امن و امان کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر کرم سمیت تمام ضم اضلاع اور دیگر حساس اضلاع کی سول انتظامیہ کو بلٹ پروف اور بم پروف گاڑیاں فراہم کی جا رہی ہیں۔ اسی طرح ان حساس اضلاع میں CTD کو بھی بم پروف اور بلٹ پروف گاڑیاں اور دیگر آلات فراہم کی جا رہی ہیں۔ کرم کا مسئلہ دہشت گردی نہیں، بعض عناصر دو مسئلوں کے لوگوں میں نفرتیں پھیلا رہے ہیں، یہ کہنا تھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مقامی عمائدین ایسے شر پسند عناصر کی نشاندہی میں تعاون کریں۔ ایسے عناصر دہشت گرد ہیں اور ان کے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک کیا جائے گا۔ کرم کے مسئلے کو پرامن انداز میں حل کرنے کے لیے زوما پر مشتمل گرینڈ جرگہ جلد علاقے کا دورہ کرے گا۔ یہ جرگہ تب تک علاقے میں رہے گا جب تک وہاں مکمل امن قائم نہیں ہو جاتا۔ پائیدار امن کے لیے علاقے میں جنگ بندی انتہائی ضروری ہے۔ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ لوگوں کی آمد و رفت کے لیے شاہراہ کو محفوظ بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ علاقے میں ضروری ادویات کی قلت کو دور کرنے کے لیے بذریعہ ہیلی کاپٹر ادویات کی سپلائی کی جائے گی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے یہ کہا، اور کہا کہ نقل مکانی کرنے والے افراد کی فوری اور باعزت واپسی یقینی بنائی جائے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا آج اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں زیادہ بات تو ڈی چوک کے واقعات کے حوالے سے ہوئی، اور تحریک انصاف کے جو منتخب ممبران صوبائی اسمبلی ہیں انہوں نے شدید تنقید کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، وفاقی حکومت کے اوپر۔ صوبائی وزیر مینا خان آفریدی نے بڑی پرجوش تقریر کی، انہوں نے کچھ نازیبا الفاظ کا استعمال بھی کیا جس پر تنقید کی مسلم لیگ نون کے رکن صوبائی اسمبلی جلال خان نے، اور انہوں نے اسپیکر سے مطالبہ کیا کہ یہ جو غیر مناسب غیر پارلیمانی الفاظ ہیں ان کو ایکسپنج کیا جائے، کارروائی سے حذف کیا جائے، لیکن اسپیکر نے انکار کر دیا اور کہا کہ اس ایوان کی کارروائی میں سے کوئی بھی جملہ، کوئی بھی لفظ جو ہے یہ حذف نہیں کیا جائے گا۔ کرم کے معاملے پر بہت کم بات ہوئی۔ کرم کے معاملے پر جمعیت علماء اسلام کے جو منتخب رکن ہیں کرم سے، ریاض شاہین، انہوں نے بات کی اور معاہدہ مری کے حوالے سے بتایا کہ وہ ایک اچھا معاہدہ تھا، اس پر عمل درآمد کو اگر یقینی بنایا جائے، صوبائی اور وفاقی حکومت اگر سنجیدہ جو ہے وہ اقدامات کریں تو پھر کرم میں امن لایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح انہوں نے مذہبی جو سیاسی قائدین ہیں، خصوصاً مولانا فضل الرحمان کا انہوں نے ذکر کیا کہ وہ بطور خاص اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور انہوں نے تفصیلات بھی مانگی ہیں۔ تو یہ جناب اس صوبے کے معاملات ہیں، اور انہی معاملات میں اگر آپ کی دلچسپی ہے تو ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل جو ہے یہ سبسکرائب کیجئے، ہمارا فیس بک پیج بھی آپ فالو کر سکتے ہیں، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازتے رہیے۔ بہت شکریہ۔